भी रहता है, पश्तून भी रहता है, सिंधी भी रहता है, हज़ार भी रहता है, कई कबीले रहते हैं, कई फ़िक्र के लोग रहते हैं, कई ज़ुबान बोलने वाले लोग रहते हैं। और इसी बलूचिस्तान की अहमियत को लेकर मुल्क दुश्मन अनासिर पिछले कई अरसों से साजिश में लगे हुए हैं। एक साजिश जो कि लोगों के दिमाग में, जो कि लोगों के दिलों में एक नफ़रत की बीज को जन्म दे रही है। और इसी बीज के तहत बलूचिस्तान में प्रॉक्सीज़ को जन्म दिया जा रहा है। और इसी आग में पूरा बलूचिस्तान जल रहा है। इसी आग के ज़रिए कभी बलोच को बलोच के ख़िलाफ़ लड़ाया जाता है, कभी पंजाबी को बलोच के ख़िलाफ़ लड़ाया जाता है, कभी पश्तून को बलोच के ख़िलाफ़ लड़ाया जाता है, एक भाई को भाई के साथ लड़ाया जाता है, मुख्तलिफ़ ज़बान बोलने वालों को मुख्तलिफ़ ज़बान बोलने वालों से लड़ाया जाता है। और सिर्फ़ इसका फ़ायदा मुल्क दुश्मन को है। इसी तरीके एक साजिश के तहत बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी को फ़हाल किया जा रहा है, जिसमें सरफ़हरिस्त तंजीम BLA, BRA, BLF मौजूद है, जो कि आज भी एक प्रेशर पॉइंट के तहत बलूचिस्तान में कार्रवाइयाँ करा रहे हैं। और उसका फ़ायदा सिर्फ़ और सिर्फ इन तंजीमों को है और कुछ सियासी तंजीमों को है। ऑडियो नहीं आ रही ना? तो आज नहीं आ रही। जैसे हम बलूचिस्तान शोधा फोरम की तवस्सुत से आप सबकी खिदमत में हाजिर हैं, हम इस आग में जल रहे हैं। हम रात को जब सोने जाते हैं हमें नींद नहीं आती, हमारे प्यारों के आवाज़ हमें पुकारता है कि हमारे प्यारों का खून किसके हाथों जाता है, हमारे प्यारों को किसने शहीद किया, हमारे प्यारों को किसने कत्ल किया, हमारे प्यारों को किसने शिद्दत पसंदी का निशाना बनाया। आज मैं उन ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट से ये सवाल करना चाहता हूँ, उन जर्नलिस्ट से जो अपने आप को इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट कहते हैं, उनसे सवाल करना चाहता हूँ कि क्या हमारे प्यारों का खून क्या इतना सस्ता है? क्या हमारे सीनों में दिल नहीं धड़कता? क्या हमारे सीनों में दिल नहीं है? क्या हमारे प्यारों को तकलीफ़ नहीं होती? क्या बलोच का, पंजाबी का, पश्तून का खून की कीमत और उनका रंग अलग अलग है? मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि BLA, BRA और BLF जैसे दहशतगर्द तंजीमों को किसने इजाज़त दी कि वो हमारे प्यारों को शहीद कर कर दिन दहाड़न फिरे? मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि जब हमारे प्यारों को बलोची अदालत के तहत उनको गायब किया जाता है महीना दर महीना, सालों साल, और फिर उनको अपने ही निजी अदालतों में ये दहशतगर्द उनको मुजरिम करार देकर उनकी आंखों में गोलियां मारकर शहीद करते हैं और उनके लाशें सड़कों पर फेंक जाता है, तो हम क्या करें? हमें इंसाफ कौन देगा? हम शोधा फोरम के जो मेंबर्स हैं और शोधा के लवाकिन हैं, आज सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए आए हैं कि हम अपने शोधा के लिए आवाज़ उठाएं। और हम आप लोगों से, आप जर्नलिस्ट से हाथ जोड़कर ये रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप बलूचिस्तान का कहानी दिखा रहे हैं,
اگر آپ بلوچستان کے پہلو دکھا رہے ہیں تو خدا را پورا کہانیاں دکھائیں کہ ہمارے ساتھ بھی ظلم ہوتا ہے، ہمارے پیارے بھی شہید ہوتے ہیں۔ آپ ادھر موجود اس والد سے پوچھیں جو کہ روزی کمانے کے لیے رکشا چلاتا ہے، اس کے بیٹے کو کیوں شہید کیا جاتا ہے۔ آپ اس بچے سے پوچھیں کہ اس کے والد کا کیا قصور تھا کہ اس کے والد کو شہید کیا گیا۔ آپ پیچھے بیٹھے اس والدہ سے پوچھیں کہ اس کے بیٹے کا کیا قصور تھا کہ اسے شہید کیا گیا۔ آپ اس والدہ سے پوچھیں کہ جس بیٹے نے اس کے ساتھ بہت سارے وعدے کی، کیا آج وہ ان کے چاہتے ہوئے بھی یہ وعدے پورے کر سکتے ہیں یا نہیں۔ تو خدا را آپ لوگوں سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ بلوچستان کا یہ کہانی بھی دکھائیں، کیونکہ آج اگر ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اگر ہمیں شہید کیا جا رہا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ آج ہم یہاں بیٹھے ہیں، کل شاید یہاں نہ ہو۔ آج ہم اپنے شہداء کے لیے اگر بات کر رہے ہیں، شاید کل ہمیں بھی ٹارگٹ کیا جائے، لیکن ہم پھر بھی آپ لوگوں کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہماری کہانیاں بھی لوگوں کو دکھائیں، پورے پاکستان کو دکھائیں، پورے ملک کو دکھائیں کہ ہمارے لوگ صرف اور صرف پاکستانیت کی خاطر شہید ہوئے، بلوچستانیت کی خاطر شہید ہوئے۔ کیونکہ آدھی کہانی دکھانے میں صرف اور صرف دشمن کا فائدہ ہوتا ہے اور ہم اس آگ میں جلتے رہیں گے۔ بلوچستان شہداء فورم کے توسط سے ہم آپ لوگوں سے پھر درخواست کرتے ہیں کہ ہماری آواز سب تک پہنچائے، کیونکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ آج جہاں ہم بیٹھے ہیں، آج جس درد سے ہم گزر رہے ہیں وہ ہمیں اور ہماری اللہ کو پتہ ہے۔ وہ جو ہمارے پیارے ہم سے زبردستی چھینے گئے ہیں، اس کا درد ہم تا قیامت نہیں بھول پائیں گے، لیکن اگر ہم اپنے شہداء کے لیے آواز نہ اٹھائیں تو ہمیں ہمارا ضمیر ملامت کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ریاست ہماری مشکلات کو سمجھتا ہے، کبھی کبھار ریاست کو ہم اچھی طریقے سے سمجھا سکتے ہیں اور کبھی کبھار ان کو زور کی بنیاد پر سمجھاتے ہیں۔ تو آپ سب سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ہماری آواز آپ پہنچائیں تاکہ کل کے دن کسی اور ماں کے ساتھ یہ ظلم نہ ہو، کل کے دن کسی اور بچے کے ساتھ یہ ظلم نہ ہو، کل کے دن کسی اور بیٹی کے ساتھ یہ ظلم نہ ہو۔ آخر میں اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی، خواہ وہ سیکیورٹی فورسز سے ان کا تعلق ہو، خواہ وہ فوجی اداروں سے ان کا تعلق ہو یا سول لائن اداروں سے ان کا تعلق ہو، وہ ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ آخر میں ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں مر جاؤں تو مجھے دفن کر دینا، اگر میں مر جاؤں تو مجھے دفن کر دینا، مجھے اس ملک کا پانی پلا دینا، مجھے اس ملک کا پانی پلا دینا۔ میں تاج محل تو نہیں مانگ رہا، میں تاج محل تو نہیں مانگ رہا، بس میرے قبر پر یہ سبز ہلالی پرچم لہرا دینا۔ پاکستان زندہ باد، بلوچستان پائندہ باد۔ اس کے بعد شہداء کے کچھ لواحقین آپ سے اپنے خیالات کا ذکر کریں گے۔ میر فرید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔